क्लास 7 इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सबक फरिश्तों पर ईमान। फरिश्तों पर ईमान रखना अल्लाह ताला का हुक्म है। फरिश्तों पर ईमान रखने का कुरान मजीद में हुक्म आया है। फरिश्तों का इनकार करने से इंसान दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। फरिश्तों पर ईमान रखना, रसूलों पर, आसमानी किताबों पर, आखिरत के दिन पर ईमान रखना, ये सब हमारे दीन का हिस्सा है। इनमें से किसी एक चीज़ का भी इनकार करने से इंसान दायरा इस्लाम से, दीन से खारिज हो जाता है। इरशाद बारी ताला है, तर्जमा, और जो कोई अल्लाह का, उसके फरिश्तों का और उसकी किताबों का और उसके रसूलों का और आखिरत के दिन का इनकार करे तो यकीनन वो भटक कर बहुत दूर की गुमराही में जा पड़ा, यानी वो दीन इस्लाम से भटक गया है, वो गुमराह हो गया है। फरिश्तों के बारे में इस्लामी अकीदा ये है कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया है, इसीलिए इन्हें अल्लाह ताला की नूरी मखलूक कहा जाता है। फरिश्तों को खाने पीने और सोने की हाजत नहीं होती। फरिश्ते ना खाते हैं, ना पीते हैं और ना सोते हैं। फरिश्ते मासूम आनिल खता हैं, यानी इनसे कोई गुनाह नहीं हो सकता। फरिश्ते हर वक्त अल्लाह ताला की इतात यानी पैरवी में मसरूफ़ रहते हैं, कभी भी अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जमा, वो नाफरमानी नहीं करते अल्लाह की जिसका वो उन्हें हुक्म देता है, और वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। यानी वो अल्लाह ताला की नाफरमानी नहीं करते, वो हर वो काम करते हैं जिसका अल्लाह ताला उन्हें हुक्म देते हैं। फरिश्तों की जिम्मेदारियाँ। फरिश्ते इस दुनिया में अल्लाह ताला के हुक्म से कई एक काम सर अंजाम दे रहे हैं, जिनमें बारिशें बरसाना, हवाओं का चलना, इंसान के अच्छे बुरे अमाल लिखना, इन्हें रिस्क पहुंचाना वगैरह शामिल हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कई बार फरिश्तों का जिक्र फरमाया है। फरिश्तों की तादाद का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को है। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम तमाम फरिश्तों के सरदार हैं। इनका काम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल करना था। वही का मतलब होता है अल्लाह का वो पैगाम या हुक्म जो अल्लाह ताला हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए अपने रसूल या नबियों पर भेजा करते थे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इनकी तारीफ़ फरमाई है और इन्हें ईमानतदार और ताकतवर करार दिया है। इरशाद बारी ताला है, जो कुव्वत वाला है और अर्श वाले अल्लाह के नज़दीक बुलंद मर्तबा वाला है, जिसकी आसमानों में इत्ताअत की जाती है और वो वहाँ ईमानतदार है। यहाँ पर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की तारीफ़ बयान की गई है कि वो कुव्वत वाले हैं, वो ईमानतदार हैं और अल्लाह के नज़दीक वो बहुत बुलंद मर्तबे वाले हैं। हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, इनका काम बारिश बरसाना और रिस्क उतारना है। दुनिया में बारिश बरसाना और रिस्क पहुँचाना ये हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मे है। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, ये क़यामत के नज़दीक सूर फूकेंगे। जब क़यामत का वक्त करीब होगा तो अल्लाह के हुक्म से ये सूर फूकेंगे। हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम, इनका काम जानदारों की रूह निकालना है। जब किसी के मौत का वक्त करीब होता है तो अल्लाह के हुक्म से ये जानदारों की रूह निकालते हैं। इन्हें मलकुल मौत यानी मौत का फरिश्ता भी कहा जाता है। किरामन कातिबीन, कुछ फरिश्ते वो हैं जिन्हें इंसानों के अमाल लिखने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। ये दुनिया में इंसानों के किए गए तमाम अमाल लिखते हैं। इन्हें किरामन कातिबीन कहते हैं। मुनकर नकीर, वो फरिश्ते जो इंसान के मर जाने के बाद इससे सवाल जवाब करते हैं, इन्हें मुनकर नकीर कहा जाता है। इन्हें नकीरैन भी कहा जाता है। मालिक और रिजवान, जो फरिश्ता जहन्नुम का दारोगा है, इसका नाम मालिक है, और जो फरिश्ता जन्नत का दरबान है, इसका नाम रिजवान है। हारूत मारूत, हारूत मारूत भी दो फरिश्तों के नाम हैं जो बाबल की सरजमीन पर उतारे गए थे। कुरान मजीद में और भी बहुत से फरिश्तों का जिक्र आया है जो मुख्तलिफ कौमों पर आज़ाब नाजिल करने और इनकी आजमाइश के लिए उतारे गए थे। अल्लाह ताला ने हमारी हिफाजत के लिए भी फरिश्ते मुकर्रर फरमाए हैं। ये फरिश्ते हमें नुकसानदेह चीज़ों से बचाते हैं और हमारी हिफाजत करते हैं। हमें ये भी याद रखना चाहिए कि अल्लाह ताला अपने हर काम का मुख्तार कुल है, यानी हर काम का इख्तियार उसे हासिल है। वो अपने काम करने के लिए फ़रिश्तों का कतई तौर पर मोहताज नहीं है।
اللہ تعالیٰ نے کچھ ذمہ داریاں فرشتوں کے ذمہ لگا رکھی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ فرشتوں کا قطعی طور پر محتاج نہیں ہے۔ فرشتوں کا ادب اور احترام۔ ایک مسلمان پر لازم ہے کہ وہ فرشتوں کا احترام کرے اور ان کے لیے تعظیم کے جذبات رکھے۔ تعظیم کا مطلب ہے عزت، احترام اور بزرگی۔ فرشتوں کا مذاق اڑانا یا ان کے بارے میں نامناسب باتیں کہنا سخت گناہ کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اس نوری مخلوق کے بارے میں زبان سے ہمیشہ اچھی اور باادب بات ہی نکلنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی شعائر یعنی کہ جو چیزیں ہماری شریعت میں ہیں، جیسے نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ، اور اسلامی عقائد کا مذاق اڑانا منافقین کا طریقہ ہے۔ ایک سچا مسلمان کبھی ایسا نہیں کر سکتا۔ جو لوگ اسلامی شعائر اور مقدس ہستیوں کا مذاق اڑاتے ہیں وہ بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ فرشتوں پر ایمان رکھے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرتا رہے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست جواب کی نشاندہی کیجیے۔ نمبر 1، فرشتوں کو پیدا کیا گیا؟ جواب ہے نور سے۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی لانا ذمہ داری تھی؟ جواب ہے حضرت جبریل علیہ السلام۔ نمبر 3، انسان کی موت کے بعد اس سے سوال جواب کرنے والے فرشتوں کو کہتے ہیں؟ جواب ہے منکر نکیر۔ نمبر 4، جانداروں کی روح نکالنے والے فرشتے کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے ملک الموت۔ نمبر 5، فرشتوں کی تعداد کا علم صرف ہے؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ کو۔ مختصر جواب دیں۔ سوال نمبر 1، فرشتوں کو نوری مخلوق کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے، اس لیے انہیں اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق کہا جاتا ہے۔ سوال نمبر 2، حضرت میکائیل علیہ السلام کی ذمہ داری کیا ہے؟ جواب ہے حضرت میکائیل علیہ السلام کا کام بارش برسانا اور رزق اتارنا ہے۔ سوال نمبر 3، جہنم کے داروغہ اور جنت کے دربان فرشتے کا کیا نام ہے؟ داروغہ کہتے ہیں کسی جگہ کے انسپکٹر یا افسر کو، اور دربان کسی جگہ کے نگران کو کہتے ہیں۔ جواب ہے جو فرشتہ جہنم کا داروغہ ہے اس کا نام مالک ہے، اور جو فرشتہ جنت کا دربان ہے اس کا نام رضوان ہے۔ سوال نمبر 4، حضرت اسرافیل علیہ السلام کی ذمہ داری کیا ہے؟ جواب ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام قیامت کے نزدیک سور پھونکیں گے۔ سوال نمبر 5، فرشتوں کی کوئی 2 ذمہ داریاں تحریر کریں۔ جواب ہے فرشتے اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کے حکم سے کئی ایک کام سر انجام دے رہے ہیں، جن میں بارش برسانا، ہواؤں کا چلنا، انسان کے اچھے برے اعمال لکھنا، انہیں رزق پہنچانا وغیرہ شامل ہیں۔ تفصیلی جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، فرشتوں کے بارے میں اسلامی عقیدہ کیا ہے؟ جواب ہے فرشتوں کے بارے میں اسلامی عقیدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو نور سے پیدا کیا ہے، اس لیے انہیں اللہ تعالیٰ کی نوری مخلوق کہا جاتا ہے۔ فرشتوں کو کھانے پینے اور سونے کی حاجت نہیں ہے۔ فرشتے معصوم عن الخطا ہیں، یعنی ان سے کوئی گناہ نہیں ہو سکتا۔ فرشتے ہر وقت اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں مصروف رہتے ہیں، کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ترجمہ، وہ نافرمانی نہیں کرتے اللہ کی جس کا وہ انہیں حکم دیتا ہے، اور وہی کرتے ہیں جس کا انہیں حکم دیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 2، فرشتوں کے احترام کے بارے میں اسلامی تعلیم کیا ہے؟ جواب ہے ایک مسلمان پر لازم ہے کہ وہ فرشتوں کا احترام کرے اور ان کے لیے تعظیم کے جذبات رکھے۔ تعظیم کہتے ہیں عزت اور احترام۔ فرشتوں کا مذاق اڑانا، ان کے بارے میں نامناسب باتیں کہنا سخت گناہ کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی اس نوری مخلوق کے بارے میں زبان سے ہمیشہ اچھی اور باادب بات ہی نکلنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کے شعائر اور اسلامی عقائد کا مذاق اڑانا منافقین کا طریقہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے شعائر یعنی کہ جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے شریعت میں رکھی ہیں، جس میں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج وغیرہ ہے، ان کا مذاق اڑانا منافقین کا طریقہ ہے۔ ایک سچا مسلمان کبھی ایسا نہیں کر سکتا۔ جو لوگ اسلامی شعائر اور مقدس ہستیوں کا مذاق اڑاتے ہیں وہ بہت بڑے گناہ کا ارتکاب کر رہے ہوتے ہیں۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ فرشتوں پر ایمان رکھے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرتا رہے۔